बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा ख़ान। और बड़े लंबे अरसे के बाद वो बात सामने आई है जिसका हम पूरी उम्मत मुस्लिमा इंतज़ार कर रही थी, और वो बात ईरान से निकल कर आई है। सैयद अली ख़ामनेई का एक बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा कि अगर शिया और सुन्नी ममालिक जो हैं अपने फ़रोई मसाइल जो हैं उनको एक तरफ रख कर एक मिल्लत वाहिदा की तरह सोचें तो ना इज़राइल, ना अमेरिका, ना कोई दूसरी ताकत जो है इनका मुकाबला कर सकती है। ये बहुत बड़ी बात थी। कभी इस तरह की बात पहले सामने नहीं आई थी, लेकिन इमाम सैयद अली ख़ामनेई की जानिब से आने वाला ये तासर जो है उसने मुझे ये सोचने पर मजबूर किया कि ऐसा बयान देने की ज़रूरत क्यों पेश आई। वो कहते हैं, शायर ने कहा था कि हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, हमारी कश्ती डूबी वहाँ जहाँ पानी कम था। ये कोई शेर अगर आगे पीछे होए तो मुझे ज़रा माजरत, मैं कोई शायर आदमी तो नहीं हूँ, लेकिन ये बहुत ही तल्ख़ हकीकत है कि जो आयरन डूम या गोल्डन डूम अमेरिका और इसराइल बात करते हैं वो दरअसल चंद इस्लामी ममालिक में मौजूद उसके फ़ौजी अड्डे ही हैं जिनकी इजाज़त दी गई है, और उनको ईरान से डरा कर इजाज़त दी गई है। लेकिन ईरान की तरफ से आने वाला ये जेस्चर और ईरान की तरफ से आने वाली ये बात जो है इमाम सैयद अली ख़ामनेई की जानिब से, ये हवा का झोंका है, ऐसी ठंडी मीठी हवा का झोंका जिससे अगर पूरी उम्मत मुस्लिमा जो है वो एक शक्ल इख्तियार करती है तो उसमें पाकिस्तान, तुर्की, अफ़गानिस्तान, ईरान और तमाम मिडल ईस्ट जो है उसमें शामिल हो सकता है। और फिर क्या इसराइल, क्या अमेरिका, कोई जो है वो किसी मुस्लिम मुल्क का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और इसके पीछे एक और बड़ी कुव्वत मौजूद होगी, जो कि दो बड़ी कुव्वतें मौजूद होंगी, एक तरफ रशिया, एक तरफ चाइना। तो ख़ित्ते में अमन भी होगा, ख़ित्ते में खुशहाली भी आएगी, तरक्की भी होगी। और अमेरिका हमारे मुस्लिम दुनिया का तेल जिस तरह से मुफ्त लेके जा रहा है, यानी जो कुआं खोदा जाता है उसका 65% जो है पहले ही कंपनीज ले जाती हैं, और जो मुस्लिम उम्मा के हिस्से में आता है वो 35% है, और वो भी उन ममालिक के हिस्से में है। अच्छा, चलें ये इस पर भी बात कर लेते हैं। लेकिन ईरान के हमसायों में कहाँ कहाँ अमरीकी अड्डे हैं और क्या क्या उनमें इस वक्त मौजूद है, इसकी अगर सूरत हाल का जायज़ा लें तो हमें सैयद अली ख़ामनेई की बात कुछ गलत महसूस नहीं होती है, बल्कि उनकी बात किसी हद तक हक़ाइक़ पर मबनी है कि अगर तमाम मुस्लिम उम्मा जो है एक वाहिद उम्मत के तौर पर सोचे तो ना इज़राइल ना अमेरिका उनका कुछ बिगाड़ सकता है। मैंने जब तफसील निकाली तो कतर का अल अदीद एयर बेस है जी, और इसमें 10,000 अमरीकी मौजूद हैं, और इसका काम सिटकॉम हेडकोार्टर इसको कहते हैं जी, और इसका काम जो है बड़े फ़ज़ाई ऑपरेशंस को देखना है। अब कतर और ईरान का कितना फ़ासला है आप सब बखूबी जानते हैं कि सिर्फ़ एक समंदर की पट्टी है। फिर आ जाते हैं बहरीन। बहरीन में 9,000 अहलकार मौजूद हैं। NSA बहरीन ये अड्डा है, और यहाँ से बहरी ऑपरेशंस किए जाते हैं। अमेरिका का 5th फ्लीट जो है उसका हेडकोार्टर यहाँ पर बनाया गया है, और यहीं से तमाम बहरी ऑपरेशंस जो हैं उनको मुकम्मल किया जाता है। उसके बाद कुवैत है जहाँ पे 13,000 अहलकार मौजूद हैं, और छोटा सा मुल्क है कुवैत, वहाँ पर अमरीकी अड्डे में 13,000 अमरीकी अहलकार मौजूद हैं। और आप सोच सकते हैं कि उनके होने का मकसद क्या है। कैंप आरिफ जान अली अल सलीम एयर बेस, ये भी एयर बेस है जी, और यहाँ से भी फ़ज़ाई ऑपरेशन, लॉजिस्टिक, फ़ज़ाई नकल व हमल और सप्लाई का काम लिया जाता है। फिर UAE में है अल दरफा एयर बेस है, जिसमें 5,000 के करीब अहलकार, अमरीकी अहलकार मौजूद हैं। 5,000 अमरीकी अहलकार का मतलब आप समझ लें कि इसका मतलब यह है कि बाकी लोकल्स होंगे। एक एयर बेस के अंदर सिर्फ 5,000 अमरीकी अहलकार मौजूद हैं, तो कुछ उन्होंने लोकल लोगों को भी अपने साथ इन्वॉल्व ज़रूर किया होगा। इराक़ में अनालेन, असद एंड अरबिल एयर बेस हैं जी, ये भी एयर बेस हैं। यहाँ से फ़ज़ाई ऑपरेशन जो हैं, अगर हमने हालिया इसराइल ईरान वॉर देखी हो तो उसके अंदर भी जो रीफ्यूलिंग थी इसराइली तैयारों की वो इराक़ी एयर बेस के ऊपर हुई थी। उर्दन है, यहाँ पर तकरीबन 3,000 हैं। मुफाफिक सालती एयर बेस इसको बोलते हैं, और इसमें भी जो है एयर ऑपरेशन जो है उसको किया जाता है। फिर अमान है, इसमें भी जो है मुख्तलिफ अहलकार जो हैं 5,000 के करीब मौजूद हैं, और ये अहलकार जो हैं ये क्या काम करते हैं, ये सिर्फ इसराइल की मफादात का ख्याल करते हैं। और इसके बाद इसराइल में ख़ुद का उनका निज़ाम है जिसको वो आयरन डूम कहते हैं, और शाम में भी उनकी हैं, लेकिन शाम में जो अड्डा है उसके मतलब वो कहते हैं कि जी ये
ہمارا وہ اڈا ہے جہاں سے ہم داعش کو کنٹرول کرتے ہیں۔ یہ بھی ایک بہانہ ہے، لیکن اصل بہانہ یہ ہے کہ اس وقت اگر آپ نقشے پر نظر کریں تو آپ کو اسرائیل سمیت تمام عرب اور مڈل ایسٹ کے اندر، اس میں سعودی عرب بھی شامل ہے، کے اندر آپ کو امریکی بیسز نظر آتی ہیں، اور یہ امریکی بیسز جو ہیں دنیا کے لیے خطرہ ہے، کیونکہ امریکہ ایک مڈل ایسٹ کو ایک بڑے امریکی فوجی اڈے میں تبدیل کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے، اور اسی لیے دھڑلے کے ساتھ وہ ایران کو دھمکیاں لگاتا ہے۔ سید امام علی خامنئی کی جانب سے آنے والا یہ جیسچر جو ہے یہ بہت زبردست ہے، اور اس میں اگر مسلم دنیا کا ایک بڑا بلاک بنے، جس میں نے پہلے بھی نشاندہی کی کہ اس میں ترکی بھی شامل ہو، پاکستان بھی ہو، ایران بھی ہو، افغانستان بھی ہو، اور تمام مڈل ایسٹ بشمول سعودی عرب کے تمام شامل ہوں، تو یہ ایک بڑا فوجی اتحاد بن سکتا ہے، جس کا مقابلہ شاید کرنا اس وقت کسی سپر پاور کے کنٹرول میں نہیں ہوگا، لیکن چین اور روس کو تو ساتھ ملایا جا سکتا ہے، جو اس وقت بھی ایران کی حمایت میں ساتھ کھڑے ہیں۔ چین جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے، روس نے بھارت سے اپنی جو ہیں وہ اپنا ہاتھ اٹھا لیا ہے۔ ہاں، بھارت ایک اتحادی ہے، 1 ارب 25 کروڑ آبادی کا ملک جو ہے وہ اس وقت اسرائیل کا اور امریکہ کا اتحادی بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ اسرائیل کا تو اتحادی ہے، لیکن امریکہ کا بھی بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ ایک بڑا فوجی اڈا ہوگا، لیکن اس کے لیے تو پاکستان ہی کافی ہے۔ اس کے لیے پوری مسلم امہ کو ایک ہونے کی شاید ضرورت نہ ہو، کیونکہ جب آپ کا پاکستان ہی اتنا طاقتور ہے کہ بھارت جیسے ملک کو سنبھال سکتا ہے، تو ہمیں باقی مسلم دنیا کو انوالو کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ اسرائیل ایک چھوٹا سا ملک ہے جو کہ غیر قانونی طور پر آباد کیا گیا، یہودیوں کو وہاں آباد کاری کی گئی، اور وہ مسلسل فلسطین اور غزہ پر غضب ڈھا رہا ہے، اور یہ غضب ڈھانے کا جو کام ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہے۔ وہاں بھوک اور افلاس کے بارے میں جو ہے اقوام متحدہ نے دوبارہ وارن کر دیا ہے، اور کہا ہے کہ سپتمبر کے وسط تک اگست کے وسط تک جو ہے وہاں پر بھوک اور افلاس مزید قحط سالی لے کر آئے گا، اور مزید جانیں جا سکتی ہیں۔ ابھی بھی 122 کے قریب لوگ جو ہیں صرف بھوک سے ہلاک ہوئے ہیں، بچے بلک رہے ہیں، نہ پانی ہے، نہ ادویات ہیں، نہ خوراک ہے، کچھ نہیں ہے، اور پوری مسلم امہ جو ہے وہ خاموش ہے۔ ایران کی طرف سے، ایران کے امام اور سپریم کمانڈر سید علی خامنئی کی طرف سے آنے والا یہ بیان جو ہے تمام مسلم امہ کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے۔ اگر تمام مسلم ممالک جو ہیں امریکہ کو اپنا فوجی اڈا بند کرنے کا کہہ دیں اور کہیں کہ یہاں سے بھائی اللہ حافظ ہو جاؤ، نکل جاؤ، تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ امریکہ کا خطے میں کیا اثر رسوخ رہ جائے گا۔ باقی رہا آئل نکالنے کا کام، تو رشیا امریکہ کی کمپنیز کے بغیر آئل نکالتا ہے۔ چائنیز کمپنیز نے آئل نکالنے کے حوالے سے اور معدنیات نکالنے کے حوالے سے دنیا کو منوا لیا ہے۔ تو یہ ممالک بھی موجود ہیں جہاں سے آپ ایکسپرٹس اور کمپنیز کو ہائر کر سکتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ امریکی کمپنیاں ہی آپ کے جو ہیں وہ تیل کو نکالیں۔ ایران میں سے جو کنووں میں سے تیل نکلتا ہے اس میں کوئی امریکی کمپنی انوالو نہیں ہے۔ سوچنے کی بات ہے سید علی خامنئی کے اس جیسچر کو ویلکم کرنے کی بات ہے۔ تمام ممالک کو چاہیے کہ ان کے اس جیسچر کو خوش آمدید کہیں، اور تمام ممالک جو ہیں تمام فروئی مسائل جو ہیں اس کو ایک طرف رکھیں، اور اس وقت دفاعی مسائل کی طرف نظر کریں، تو ایک ایسی قوت بن سکتی ہے جو بڑی سے بڑی سپر پاور کی ٹکر دینے کے لیے کافی ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔